के घर वालों की निगरान है और उसके बच्चों की निगरान है। क़यामत वाले दिन उससे पूछा जाएगा इस बारे में कि उसने क्या किया। लिहाजा वो अपने शौहर और अपने शौहर के घर वालों की खिदमत या एहतराम या उनकी तरबियत की जिम्मेदार बनाई गई है। लिहाजा माँ का अगर माँ ज़्यादा ही सख्त हो तो फिर इंशाल्लाह बच्ची पर कोई गुनाह नहीं होगा। ये एक सवाल है कि वालदा हर वक्त नाराज रहती हैं और हर चीज़ का कसूरवार हमें ठहराती है और बाप भी ऐसा ही करते हैं। तो असल में ये है कि माँ बाप की भी तरबियत की ज़रूरत है। उनको अपनी हदूद का और अपने फ़राइज़ का पता होना चाहिए कि वो अपने हदूद को कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, कहाँ नहीं कर सकते। असल ये है कि बच्चे की जब शादी की जाए, बेटे की जाए या बेटी की, तो एक तो ये है कि शादी के बाद उनका बोझ माँ बाप ना उठाए बल्कि उन पर डाल दें। इससे काफ़ी हद तक मसले हल हो जाते हैं। जैसे फर्ज कीजिए बेटे की शादी की है तो अब बहू वालदा की जिम्मेदारी नहीं है कि वो उसके लिए इंतज़ाम करे खाने का, पकाने का, कहीं लाने का, ले जाने का। इन सारी चीज़ों से माँ बाप को दस्तबरदार हो जाना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि हमने बेटे के लिए शादी की है अपनी बहू की, तो बहू हमारे बेटे के मातहत है। हमें उस पर ज़्यादा हुक्म नहीं चलाना और ज़्यादा उसको तंग नहीं करना। इसका फ़ायदा ये होता है कि माशरती मामलात दुरुस्त रहते हैं। तो माँ बाप को भी इस हद का पता होना चाहिए। माँ बाप को चाहिए कि ना तो वो ज़्यादा लाड देखें बहू के या आगे बहू के बच्चों के, और ना ही उनको ज़्यादा सर पर चढ़ाएं कि हर जिम्मेदारी खुद लेते जाएं। बाज़ माएँ शादी करती हैं तो खाना पकाना खुद कर रही होती हैं, बहू से खाना ही नहीं पकवाती। या ये कि आगे बच्चे हुए हैं तो बच्चों का भी जिम्मेदारी उन्हीं की है कि जी इन्होंने स्कूल जाना है, लाना है, क्या करना है। बहू जो है उसको आज़ाद रखा हुआ है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि बहू की जिम्मेदारी है वो सोचे कि बच्चों को कैसे स्कूल भेजना है, कैसे लाना है। बहू और बेटे की जिम्मेदारी है कि वो सोचें कि इनकी फीसें कहाँ से देनी है। बहू और बच्चे की जिम्मेदारी है कि बच्चों की तरबियत हमने कैसे करनी है, किस तरह करनी है। बहू और बच्चे की जिम्मेदारी है हमने कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना। इन सारी चीज़ों में माँ बाप को ना खुद पीछे हट जाना चाहिए। अपने जो बोझ हैं उन्हें कम करना चाहिए, क्योंकि शादी असल में जिम्मेदारियां कम करने का नाम है। हमारे माशरे में शादी समझी जाती है कि इंसान अपनी जिम्मेदारियां मजीद बढ़ा ले, तो ये दुरुस्त नहीं है। इसका भी फर्क पड़ता है कि जब माँ बाप बच्चों की शादियां करें तो उन्हें कोशिश करें कि अलग अलग रखें ताकि बाहमी मसाइल पैदा ना हो, एक दूसरे से टकराव ना हो और सास और बहू का मामला भी ना बिगड़े, या ससुर का और बहू का भी मामला ना बिगड़े, बल्कि हर चीज़ अपने जगह पर ठीक रहे। तो कोशिश की जाए कि मामलात को दुरुस्त तरीके के साथ सुलझा लिया जाए, ना कि माँ बाप उन जिम्मेदारियों को अपने सर पे रखें। तो इससे काफ़ी मसले हल हो जाते हैं। कुछ माएँ ऐसी भी होती हैं मिजाज की कि जैसे बच्चा कोई चीज़ लाया है तो वो अब देख रही हैं कि उसके हाथ में थैला है, वो अपनी बीवी के कमरे में चला गया है। अब वो शक करेंगी कि पता नहीं क्या चीज़ लाया था, मुझे क्यों नहीं उसने दिखाई, मुझे क्यों नहीं उसने दी। ऐसा बदगुमान नहीं होना चाहिए। बहुत सी ऐसी ज़ाती ज़रूरियात औरत होने की हैसियत से औरत की होती हैं कि मर्द अपनी माँ से भी बात नहीं कर सकता कि फ़लाँ चीज़ मैं अपनी बीवी के लिए लाया हूँ। तो उनकी जो एक निजी ज़िंदगी है उसको निजी ज़िंदगी रहने दिया जाए। बाज़ माएँ ये भी बोझ उठाए रखती हैं कि जी पता रखना है कि बहू गई है तो उसके कमरे में जाके कि कोई नई चीज़ कहाँ रखी हुई है, पुरानी चीज़ कहाँ रखी है, फलां चीज़ किसी को दे दी है कि इधर ही पड़ी हुई है। ये सारा दुख या ये सारा फिक्र औरत को या सास को नहीं पालना चाहिए, बल्कि जब बच्चों की शादियां कर दी तो अब अपनी तरफ अपनी जिम्मेदारियां खुद संभालें। इन मामलात को उन तक रहना चाहिए, ना कि अपने जिम्मे ले लें। बाज़ माएँ ये करती हैं कि जी बहू को कहा है कि आज इस तरह का सूट पहनना है,
बहू को कहा है कि आज तुमने फलां जगह पर जाना है तो ये जेवर पहनना है, या फलां आ रहा है तो ये करना है। इस तरह क्या हुक्म बहू पर नहीं चलाना चाहिए, बल्कि ये है कि बहू अपनी मर्जी से जिस तरह का जी चाहे पहने खाए ओढ़े, वो उसका अपना मसला है। एक सवाल ये है कि सौतीले माँ बाप के क्या हकूक है। असल में ये है कि सौतीले माँ बाप के हकूक तो तकरीबन वही हैं जो सगे के हैं। वो सगा अगर जिंदा हो तो सगे को तरजीह दी जाएगी सौतीले माँ बाप के मुकाबले में, इसलिए कि सगी माँ मौजूद है और सौतीली माँ है। तो जाहिर है अगर सगी माँ चाहती है कि सौतीली के साथ कोई उसमें सलूक ना किया जाए तो ऐसा तो नहीं किया जाएगा, लेकिन सौतीले के साथ जो हुस्न सलूक किया जाएगा उसे अपनी सगी माँ से खुफिया रखा जाएगा, ताकि कोई किसी किस्म का तसादम या टकराव पैदा ना हो। इसी तरह बाप का मामला है, सौतीले बाप की खिदमत और एहतराम जितना कर सकते हैं या जितना देखते हैं कि ज़रूरत है किया जाएगा। बाकी ये है कि सगे बाप को तरजीह दी जाएगी सौतीले बाप पर। माँ बाप से कैसे डील करें जो हर बात पर आपको डांटते हैं। डांट सुन लें और गुस्सा ना करें। हिल्म आपके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए कि माँ बाप का मकाम ही ऐसा है कि वहाँ आगे ना बोलना ही बेहतर होता है। सास और ससुर क्या माँ बाप के बराबर हैं? इस्लाम में इनके क्या हकूक हैं? असल में ये है कि सास ससुर माँ बाप के ही बराबर हैं, क्योंकि बेटा जो है उसकी अतात औरत पर फर्ज है। अगर बेटा चाहता है कि मेरे माँ बाप की इज्जत खिदमत एहतराम किया जाए तो ज़ाहिर है औरत को करना चाहिए। अगर बेटा मुतालबा नहीं करता तब भी औरत को आम हालात में भी उनसे हुस्न सलूक हर सूरत करना चाहिए। अलबत्ता जब शौहर का मुतालबा हो कि मेरी माँ का कपड़ा धुला हुआ हो, मेरी माँ को खाना पका हुआ मिलना चाहिए, मेरी माँ का ये होना चाहिए, तो फिर ज़ाहिर है औरत जिम्मेदार है, वो करेगी। इसमें यह है कि क्या जो नंद और देवर हैं वो भी इसमें शामिल हैं? तो वो इसमें शामिल नहीं है। सास और ससुर शामिल हैं, उनकी तो खिदमत अतात की जाएगी, लेकिन जो नंद और देवर हैं वो बराबर का रिश्ता है। उनके कोई खास हकूक आयद नहीं होते इंसान पर। बस इतना ही है कि बहन भाइयों की तरह इकट्ठे रहते हैं, आना जाना है एक दूसरे के पास, एक दूसरे का एहसास करेंगे, एक दूसरे की हमदर्दी करेंगे, एक दूसरे के साथ ताउन भी कर लेंगे जब आपस में अच्छे मामलात हों और एक दूसरे का एहसास हो, ख्याल हो। अगर अच्छे मामलात नहीं हैं, कोई झगड़ा बढ़ता है, कोई बदगुमानी हो जाती है, तो फिर उनका इतना ख्याल रखना जरूरी नहीं है। सास और ससुर की गलती यह है कि वो खामखा अपनी खिदमत में अपने बच्चों की खिदमत भी करवाना चाहते हैं अपनी बहू से, तो ये गलत है। ऐसा नहीं होना चाहिए। माँ बाप को भी चाहिए कि वो ये सोचें कि ये हम तक तो ठीक है कि हमारी बहू हमारे लिए करे, लेकिन हमारे बच्चों की हद तक ठीक नहीं है। वो बराबर का रिश्ता है। फिर यह है कि क्या हमारी जन्नत शौहर की अतात में या माँ के कदमों में? तो शौहर की अतात में ही जन्नत है। माँ के कदमों में जन्नत उसी वक्त है जब शौहर इजाजत दे या माँ के पास हो। अगर ना हो तो फिर कोई जिम्मेदारी नहीं बनती। माँ बाप को बचपन में किए गए जुल्म और नाइंसाफी के लिए कैसे माफ करें? दिल खुला करें, वसी करें और माँ बाप की जो भी गलतियां हैं माँ बाप होने की वजह से उन्हें माफ कर दें और उनसे दुआ, उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे दिल को भी उनकी तरफ से साफ कर दे और अल्लाह ताला उन पर अपनी मेहरबानियां करे और आखिरत में उनके गुनाहों को माफ कर दे। ये ज्यादा से ज्यादा दुआ वालिदैन के लिए करते रहनी चाहिए। बेटों की जिम्मेदारियों पर नजर डालने, साथ रहता हो या अलग, बीवी बच्चों और माँ बाप के दरमियान कैसे वक्त बांटे? ज़ाहिर है माँ बाप हैं, जब वो मुतालबा करें तो वक्त उन्हें ज्यादा दिया जाएगा और बीवी को ये पता होना चाहिए कि मेरे माँ बाप, मेरे शौहर की ये मजबूरी है कि वो मुझे वक्त ज्यादा नहीं दे पाता। तो ज़ाहिर है माँ बाप की सूरत हाल ऐसी है कि उनको ज्यादा वक्त दे। अलबत्ता अगर माँ बाप जवान हो
तो उन्हें समझाया जा सकता है। अभी अच्छी उम्र में है, अच्छी हालत में है, अपना काम खुद कर सकते हैं, तो उनको अच्छे तरीके से समझाया जाए कि कुछ बीवी बच्चों के भी हकूक हैं, उनके भी वक्त का मुतालबा है। बाज लोग शादियां होती हैं तो जुदा कर दिए जाते हैं बीवी बच्चों से। बच्चे, माँ बाप चाहते हैं कि जी बच्चा अब हमारी तरफ ही तवज्जो रखे। बाज सासें ऐसी कुछ जिद्दी होती हैं कि वो बहू के पास फटकने भी नहीं देती अपने बच्चे को। तो ऐसे माँ बाप को जरूर सोचना चाहिए कि फिर उनने बच्चे की शादी क्यों की, जब वो बच्चे को पसंद नहीं करते कि वो बीवी को वक्त दे, तो फिर उसे शादी के बगैर रहने देते, शादी ही ना करते। लेकिन अब जब शादी कर दी, उसके बच्चे हैं, बीवी है, तो जाहिर है वो उन्हें टाइम देगा। बीवी को पता होना चाहिए कि वो शौहर को गैर जरूरी तंग ना करे और मुतालबा ना करे कि मुझे ज्यादा वक्त दिया जाए। और माँ बाप को भी पता होना चाहिए कि बीवी का भी हक है, बच्चों का भी हक है, उन्हें हक मिलना चाहिए। अखराजात के लिहाज से भी, तवज्जुहात के लिहाज से भी, और वक्त के लिहाज से भी कोशिश की जाएगी। अगर माँ बाप आपस की लड़ाई में बेटा बेटी बहू को शामिल करने की कोशिश करें तो किस तरह अदब के साथ निकला जाए? यही है कि कोशिश की जाए कि एक अच्छे तरीके के साथ अपने आप को इन सारी लड़ाइयों से अलग रखा जाए। जैसे एक खातून का वाकया है कि वो बेटा बहू कहीं कमरे में लड़ रहे थे, तो वालदा ने अपनी बेटी से कहा कि जरा जाके देखो कि क्या बात इनमें हो रही है। तो बेटी ने बड़े सुकून से कह दिया कि ये मेरा मामला नहीं है, कि मैं जाके देखूं कि वो क्यों लड़ रहे हैं, मियाँ बीवी का मामला है, मैं तो नहीं देखूंगी। ज़ाहिरा बेटी नहीं गई, नहीं देखा और नहीं आके खबर दी। तो यही उसने तदबीर है कि ऐसे मामलात में दखल अंदाजी ना की जाए और वालिदा की या वालिद की बात ना मानी जाए। बाज बच्चे माँ बाप की बात मान लेते हैं, बल्कि ना सिर्फ मानते हैं, हमारे यहाँ बाकायदा एक सियासत चलती है कि बच्चे जो हैं उनसे पूछा जाता है कि तुम्हारी अम्मी क्या कर रही थी, अब्बू क्या कर रहा था, क्या खा रहे थे, क्या पकाया है, सारी मालूमात ले ली जाती हैं इस ख्याल के तहत कि पता चले कि उनके घर में क्या होता है या वो अपने कमरे में बैठ के क्या क्या करते हैं। बाद में वही चीजें लड़ाई की बुनियाद बना दी जाती हैं और फिर बच्चे इतने चालाक हो जाते हैं कि वो या तो दादी को खबर ऐसी पहुंचाएंगे कि दादी को आग लग जाए, या अपनी माँ को ऐसी खबर पहुंचाएंगे कि माँ को आग लग जाए। बच्चों की तरबियत के बिगाड़ में हमारे यहाँ औरतों का बहुत सा हिस्सा शामिल है। तो कोशिश करनी चाहिए कि ये ऐसा ना हो, बच्चों में बिगाड़ पैदा ना किया जाए। माँ बाप को भी समझ होनी चाहिए, औलाद को भी। अगर माँ बाप आपको अपने बच्चों के साथ वही सलूक करने को कहें जैसा उन्होंने बचपन में हमसे किया या जैसी परवरिश हमारी की गई, तो उन्हें कैसे समझाएं? जाहिर है उन्हें समझाया जाएगा कि जब हमारा दौर था, आपने जो कुछ हमारे साथ किया वो ठीक किया, जो भी हो गया गुजर गया। अब हालात का तकाजा ये नहीं है, अब बच्चे हमारे हैं, हमें उनकी तरबियत अच्छे तरीके के साथ करनी है। इसमें बड़ा अच्छा एक सास का वाकया है कि बहू का, कि बहू अपनी सास के साथ हमेशा रही, सास की जुल्म ज्यादती भी सहती रही। और जब उसका बच्चा बड़ा हुआ और उसने शादी करनी थी, तो शादी करने से पहले उसने अपने घर के ऊपर 2 कमरे तैयार किए, जो सामान वगैरह रखना था रखा, और शादी करके बहू को ले आई। जब मगरिब हुई तो उसने अपनी बहू से कहा, जो अपनी सास की बहू थी, उसने अपनी नई आने वाली बहू से कहा कि बेटा, ऊपर आपका घर है, ताला चाबी ये है, आप ये लें और अपने घर में रहें। तो जो सास थी ना, उसने सोचा कि ऐसा क्यों। तो बहरहाल सास की भी समझ में बात आ गई कि मैंने तो सारी जिंदगी इस औरत को अपना महकूम रखा, लेकिन आज ये औरत अपने बच्चे को या अपनी बहू को उसका हक दे रही है, और यकीनन ये सही है और मैं गलत थी। सास को भी समझ आ गई। बहरहाल अपने अमल के साथ ये साबित कर दें कि जो तवाज़न है वो कहाँ है, कैसे रखा जाएगा,
और कैसे रिश्ते निभाए जाएंगे। कोई भी हमारे कहने से अपनी आदत नहीं बदलेगा, अपने तौर तरीके, अपनी तरजीहात नहीं बदलेगा, अच्छा अपना जी। दीन नहीं बदलेगा, अपना मिजाज नहीं बदलेगा, लेकिन हम अपनी तरबियत के साथ बच्चों का मिजाज बना सकते हैं। हम अपने अमल के साथ वो करें जो शरीयत पसंद करती है, और जो एक हुस्न तदबीर और तदबीर मंजिल का तकाजा है कि अपने घरों को कैसे रखा जाए। इसी पर इक्तिफा करते हैं। अगर कोई सवाल है तो आप कर सकते हैं। मजीद कोई सवाल? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत बेहतरीन अंदाज में हमें मुश्किल बातें समझाई, जो अल्लाह करे कि हम सबके लिए नाफे हों। कुछ सवाल, बल्कि बहुत सवाल आए हैं जो कि शायद हमारे इन औकात कार में पूरे ना हो सकें। मैं कोशिश करती हूँ जल्दी से कुछ सवाल कर लूँ जो आप जिनका जवाब दे दें। एक ये बात कि आपने जो बताया है कि शौहर के वालिदैन के भी हुकूक हैं। हमारी बहनें उसकी दलील जानना चाहती हैं कि ये बात आपने कहाँ से अखज़ की है। हाँ जी, इसकी दलील ये है कि पहली दलील इसकी ये कि औरत से वालिदैन, अपने वालिदैन के हकूक साकित हो जाते हैं। तो जाहिर है जब अपने वालिदैन के हकूक साकित हो गए तो किसी दूसरे वालिदैन के हकूक तो उस पर आयद होंगे, और वो शौहर के वालिदैन हैं। दूसरा ये है कि इस्लाम ने उस शख्स का भी हक हम पर रखा है और उसने सलूक रखा है जो 1 मिनट के लिए हमारे साथ बैठता है या गाड़ी में 5 मिनट के लिए हमारे साथ सफर करता है। साहिबी बिल जन्ब, हमारा बिल्कुल थोड़े वक्त का साथी, उसका भी हक है कि उसके साथ हुस्न सलूक किया जाए और उसके हकूक का ख्याल रखा जाए। क्या हक है कि अगर हम गाड़ी में बैठे हैं, वो दूसरा शख्स हमारे पास आके बैठा है, तो हमें थोड़ा सा सिमटना चाहिए ताकि उसे पता चले कि हाँ, मेरी इज्जत की गई है और मुझे जगह खुली देने की कोशिश की गई है। इसी तरह अगर हम उसके पास बैठे हुए हैं तो कोई ऐसी नागवार बात या हरकत या काम ना करें जो साथी को बुरा लगे। तो ये उसके हकूक हैं। इस्लाम ने जब ये हकूक एक अजनबी साथी के 5 मिनट के साथी के लिए रखे हैं, तो उन लोगों के हकूक कितने ज़्यादा होंगे जिनके साथ अब हमने शादी के बाद सारी ज़िंदगी गुजारनी है। सारी ज़िंदगी के मामलात उनके साथ ही चलना है, उनके साथ ही होने हैं। माँ बाप को तो पीछे छोड़ा। फिर ये है कि कुरान हकीम में और अहादीस में जो वालिदैन के लिए ताकीद मिलती है वो ज़ाहिर है औरत के लिए सास और ससुर हैं, वहीं वो पूरी की जा सकती है और होगी। तीसरी बात यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे जो बड़े हैं उनकी वजह से तुम पर बरकत नाजिल होती है। तो इसका मतलब ये है कि जब शादी होती है तो औरत के घर में या औरत का ताल्लुक सबसे करीबी जिन बड़ों के साथ होता है वो सास और ससुर है, और उन्हीं की खिदमत और उन्हीं के एहतराम की निस्बत वो बरकत हासिल कर सकती है, उनको नाराज करके बरकत हासिल नहीं कर सकती। फिर ये भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो जवानी में बूढ़ों की इज्जत करता है, अल्लाह ताला बुढ़ापे में उसके लिए इज्जत करने वाले पैदा कर देता है। ये चीज भी दलालत करती है इस बात पर कि सास और ससुर सबसे ज्यादा हक रखते हैं कि उनका ख्याल रखा जाए और उनकी खिदमत और एहतराम किया जाए, इसलिए कि उनके साथ सबसे ज्यादा ताल्लुक होता है औरत का। आप खुद सोचिए कि अमली जिंदगी में अगर एक औरत कहती है कि मुझ पर सास और ससुर का कोई हक नहीं है, उसका बेटा जाने और बेटा देखे, बात तो बज़ाहिर बड़ी अच्छी लगती है, खुशनुमा लगती है, लेकिन फिर बेटा कमाएगा किस वक्त? जब वो अपने माँ बाप की खिदमत में लगा रहेगा, एहतराम और उनकी अताअत में लगा रहेगा,
تو کمانے کا اس کے پاس کوئی ٹائم نہیں ہوگا, کوئی وقت نہیں ہوگا. جبکہ بیوی اس کی معاون بنائی گئی ہے, تو معاون نے تو اپنا ہاتھ اٹھا لیا کہ میں نے معاونت نہیں کرنی ان کاموں میں اپنے شوہر کی, کہ ساس سسر کو دیکھوں یا ساس دادا دادی شوہر کے ہیں یا نانا نانی ہیں یا جو مہمان آتے ہیں سسرال کی طرف سے ان کا کوئی کام کروں. تو پھر سب سے بہتر یہ ہے کہ ایسا شوہر اپنی عورت اپنی بیوی کو بھی صرف اتنا حق دے جتنا کم سے کم شریعت نے بتایا ہے, کہ اسے کوئی رنگا رنگ کپڑے اور کھانے لا کے نہ دے, اس کی ضروریات بس اتنی ہی پوری کرے کہ صبح ایک گلاس دودھ دے دے اور شام دے دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسا ہی ہوتا تھا کہ بیوی کا حق اتنا ہی ہے کہ جس سے اس کی زندگی برقرار رہے, اتنا کھانا اسے دے دے کہ چند کھجوریں دے دے یا ایک پھل لا کے دے دے اور کہے کہ بیوی میری طرف سے اتنا ہی ہے, باقی میرا ٹائم اپنے والدین کے لیے ہے یا اپنے عزیزوں رشتہ داروں کے لیے ہے. تو یہ بات عورت کے لیے بڑی گراں گزرے گی, اسے اچھا نہیں لگے گا. تو جب کچھ حاصل کرنا ہو تو اس وقت پیمانہ اور ہو, اور جب کچھ دینے کی بات آئے تو پیمانہ اور ہو جائے, یہ کہیں بھی مناسب نہیں ہے. کسی عورت کو اگر پتہ چلے کہ میرے ماں باپ کے ساتھ میری بھابھی کا سلوک بہت برا ہے, اس نے میرے بھائی کو بھی ماں باپ سے جدا کرنے کی کوشش کی ہے, تو کیا یہ اچھا لگے گا؟ کوئی عورت بھی نہیں چاہے گی کہ اس کی امی کا دل بھابھی کی طرف سے دکھے یا بیٹے کی طرف سے دکھے. آج کل یہ عموماً ہے کہ بیٹے اور بھابیاں خیال نہیں رکھ رہے, اور اس وقت بیٹیاں بڑی پریشان ہوتی ہیں اور وہ سوچتی ہیں کہ اگر ہم ان کے پاس ہوتے تو ہم ان کا خیال رکھتے, لیکن ظاہر ہے بیٹی ان کے پاس جا کے رہ نہیں سکتی, انہیں لا کے اپنے پاس رکھ نہیں سکتی. تو جب اسے یہ پتہ ہے کہ میں اپنی ماں کے لیے سوچتی ہوں کہ میری بھابھی بڑی فرما بردار ہو, بڑا خیال رکھنے والی ہو, بڑی سمجھدار ہو اور حقوق پورے کر رہی ہو, تو پھر ظاہر ہے مجھ پر بھی یہ عائد ہوتا ہے کہ میں بھی اپنے ساس اور سسر کی خدمت گزار ہوں, ان کی اطاعت کرنے والی ہوں, اور میں بھی ان کو کوئی دکھ دینے کا سبب نہ بنوں. شریعت نے جتنا حکم دیا ہے یا شریعت جتنا پسند کرتی ہے, اگر پھر بھی معاملات بگڑ جائیں تو ظاہر ہے وہ تو معاملات پھر انسان کے اپنے ہاتھ میں نہیں رہتے. اس صورت میں شوہر کو بھی چاہیے کہ وہ سمجھداری سے کام لے, اس ماں باپ کو بھی سمجھائے, بیوی کو بھی سمجھائے, اور اگر پھر بھی معاملہ ایسا ہو تو ظاہر ہے وہ بیوی سے معذرت کر سکتا ہے. ایک خاتون کی شادی ہوئی تو اس کی ایک نند جو ہے وہ دماغی طور پر ٹھیک نہیں تھی. اب بیوی نے مارنا بھی ہے اپنی بھابھی کو, لڑائی جھگڑا بھی کرنا ہے, ظاہر ساتھ ساس بھی تھی, تو ساس کا معاملہ بھی ایسے ہی پھر ہو جاتا تھا کہ وہ انہیں فطری طور پر اپنی بیٹی کا خیال آتا تھا کہ یہ اس کا ایک بچہ بھی تھا, شوہر نے چھوڑ دیا ہوا تھا. تو ایسی صورتحال میں جو شوہر تھا نا, جب رات کو سونے لگتے تھے میاں بیوی, تو بیوی ہزارہ شکایتیں کرتی تھی کہ آج آپ کی بہن نے میرے ساتھ یہ کیا, آج آپ کی والدہ نے میرے ساتھ یہ کیا. شوہر کو کم از کم یہ پتا ہونا چاہیے کہ میری بیوی قربانی دے رہی ہے. وہ شوہر کہا کرتا تھا کہ آپ میری بہن نے آپ کو ڈنڈے سے مارا ہے نا, آپ مجھے اس سے دگنا ڈنڈے سے مارنے, میں مار کھا لوں گا, لیکن وہ میری ماں ہے, میں ماں کو نہیں کچھ کہہ سکتا, یا میری بہن ہے میں مجبور ہوں. بعض جگہوں پر ایسا ہوتا ہے, لیکن شوہر کو سمجھ ہونی چاہیے کہ اس کی بیوی قربانی دے رہی ہے, اور اس کی اگر حوصلہ افزائی یا اس کا اعتراف میں نہیں کروں گا تو اور کون کرے گا. لہٰذا شوہر کو اپنی بیوی کا احسان مند بھی ہونا چاہیے کہ ان مشکل حالات میں بیوی میرا ساتھ دے رہی ہے. ایسے معاملے ہوتے ہیں. ویسے یہ ہے کہ شوہر کو بھی چاہیے کہ اگر معاملات زیادہ بگڑ جائیں تو کوشش کرے, وہ قوام ہے, بات کرے کہ دونوں کو الگ الگ رکھے. اب جب بیوی اپنے گھر سے آ کے کھانا پکائے گی, صفائی کر کے جائے گی, دیکھ ریکھ کر کے جائے گی, تو یہ شاید چیز زیادہ اچھی لگے گی ساس کو بنسبت اس کے کہ اندر رہے, ساتھ رہے, اور
پھر وہ کام بھی کرے اور نام بھی نہ ہو کہ جی میری بہو یہ بھی کرتی ہے ایسا بھی کرتی ہے. تو یہ معاملات تھوڑے سے مختلف ہوتے ہیں. بہرحال ساس اور سسر کی خدمت ہر صورت فوقیت رکھتی ہے کہ عورت ان کی دلجوئی کرے، ان کی خدمت کرے. مولانا اشرف علی تھانوی نے ایک بڑی اچھی بات لکھی ہے. ان نے کہا ہے کہ کچھ حقوق ہوتے ہیں ضابطے کے اور کچھ حقوق ہوتے ہیں رابطے کے. ضابطے کے حقوق وہ ہیں جو آئینی اور شرعی ہوتے ہیں، یعنی شریعت حقوق طے کرتی ہے. رابطے کے حقوق وہ ہوتے ہیں جب ہم کسی کے ساتھ مل کے رہتے ہیں تو بہت سی باتیں ہمیں جس کے ساتھ مل کے رہ رہے ہیں اس کی برداشت کرنا پڑتی ہیں، اور بہت سے اس کے معاملات پر پردہ ڈالنا پڑتا ہے، اور بہت سی جگہوں پر آ کے تو اس کے ساتھ رہنے کی وجہ سے قربانی دینی پڑتی ہے. یہ رابطے کے حقوق ہیں، اور رابطے کے حقوق زیادہ اہم ہوتے ہیں بنسبت ضابطے کے، کیونکہ ضابطہ یا قانون یا شرعی حق تو تھوڑا سا محدود ہوتا ہے. جیسے ابھی میں نے آپ سے ذکر کیا کہ شوہر پر بیوی کا حق کیا ہے، تو بیوی کا حق اتنا ہی ہے کہ شوہر اسے صبح 1 گلاس دودھ پلا دے، 1 گلاس شام کو پلا دے، اور یا چند کھجوریں یا روٹی، 1 روٹی گنی چنی بیوی کو کھلا دے اور 1 روٹی شام کو کھلا دے. بیوی کا حق اتنا ہی ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. نان نفقہ اسے ہی کہتے ہیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو رابطہ ہے وہ خود مجبور کرتا ہے کہ آپ تنہا لائیں تو بیوی کے ہاتھ پہ رکھیں. بیوی اپنی مرضی سے کپڑے جوتے بنا رہی ہے، ہر 6 مہینے بعد 4 مہینے بعد فضول خرچیاں بھی کر رہی ہے، ضرورت پر بھی خرچ کر رہی ہے، کہیں عقل مندی سے خرچ کیا جا رہا ہے، کہیں بے عقلی سے کیا جا رہا ہے. شوہر برداشت کر رہا ہے، وہ کما کے لاتا جا رہا ہے، دیتا جا رہا ہے، لیکن وہ پوچھتا ہی نہیں کہ بھئی کہاں آپ خرچ کرتی ہیں. یا خود لا کے دیتا ہے بیوی کو سال میں 4 6 سوٹ، اور پوچھتا ہی نہیں ہے، حالانکہ اس پر سال میں 1 سوٹ ہی لا کے دے تو اتنا ہی کافی ہے کہ جب بیوی واقعی کپڑا پھٹ جائے اور اس قابل ہو جائے کہ اب اسے نئے کپڑے کی ضرورت ہے تو پھر لا دے. ورنہ بیوی کا حق نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر سے مزید کا مطالبہ کرے، کیونکہ اس کا نان و نفقہ اسی کے اندر محدود ہے. اسی طرح بیوی کی طرف سے کوئی شوہر کا حق نہیں ہے کہ وہ بیوی کی سہیلیوں کو، بیوی کی کزنوں کو، بیوی کے رشتہ داروں کو تحفے تحائف دے. لیکن حسن معاشرت کا تقاضا ہے کہ وہ ایسا کرے. یہی رابطے کا حق ہے کہ جب بیوی کے ساتھ اتنا قریبی تعلق ہوگا تو پھر بیوی کی بہت سی باتیں ایسی بھی ماننی پڑیں گی جن کی شریعت اجازت نہیں دیتی، لیکن کرنی ہوتی ہیں. اسی طرح بیوی کا معاملہ ہے کہ وہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو قانون طے نہیں کرتا، لیکن جو رابطے کا تعلق ہے، حسن معاشرت کا تعلق ہے، اس کا تقاضا ہوتا ہے کہ وہ سارا کچھ کیا جائے. تو بہرحال میرے خیال میں تو یہ شرعی حق بھی ہے، اور یہ اس کی دلیل خود حسن معاشرت سے بھی تعلق رکھتی ہے کہ ماں باپ کا حق یا ساس سسر کا حق عورت پر ہے. ایسا نہیں ہے کہ بالکل نہ ہو. آپا اس کے نتیجے میں ایک سوال یہ آ رہا ہے کہ عقد تو دونوں میاں بیوی کے درمیان ہوا ہے تو جی کیا شوہر کے اوپر بیوی کے ماں باپ کا اسی طرح حق بنتا ہے؟ اسی طرح حق نہیں بنتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ شوہر قوام ہے اور اس پر ذمہ داریاں اپنے خاندان کی یا اپنے ماں باپ کی اور بہن بھائیوں کی زیادہ عائد ہوتی ہیں اس پر. البتہ یہ شوہر کا حسن سلوک ہے. اس نے پھر وہی بات آ جاتی ہے، اس نے معاشرت ہے کہ وہ اپنے بیوی کے بہن بھائیوں کا یا رشتہ داروں کا یا بیوی کی سہیلیوں کا بھی خیال رکھے اور ان کو بھی مناسب ظاہر وقت دے یا پیسہ ان پر خرچ کرے. تو یہ اس نے معاشرت سے چیز تعلق رکھتی ہے. لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ عورت اور مرد کا حق ایک دوسرے پر ایک جیسا ہے رشتہ داروں کے معاملے میں، تو ایسا نہیں ہے. مرد پر رشتہ داروں کا حق زیادہ ہے اپنے رشتہ داروں کا، اور عورت پر حق اس کے رشتہ داروں کا اس لیے زیادہ نہیں ہے کہ عورت بہرحال مرد کے ماتحت ہے. اگر مرد اجازت دے تو وہ ماں باپ کو مل سکتی ہے، اجازت نہ دے تو وہ مل بھی نہیں سکتی.
اگر شوہر اجازت دے تو ماں باپ یا بہن بھائی اس کے گھر آ سکتے ہیں. اگر اجازت نہ دے تو اگر وہ زیادتی کر کے اجازت نہیں دے رہا تو اس کا گناہ تو شوہر کو ہوگا، لیکن عورت اپنا حق استعمال نہیں، اپنا وہ اس میں نہیں کر سکتی کہ زبردستی اپنے ماں باپ کو اپنے گھر آنے کی اجازت دے دے یا اپنے بہن بھائیوں کو اجازت دے دے. ظاہر عورت ایسا نہیں کر سکتی کیونکہ قوام مرد ہے اور مرد کی اطاعت عورت پر فرض ہے. اور مرد خوش تبھی رہتا ہے جب اس کے خاندان والوں کے ساتھ تو عورت اس میں سلوک رکھے، اچھا ان کے ساتھ پیش آئے. اور مرد اگر چاہتا ہو، پسند کرتا ہو تو پھر عورت کے رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک رکھا جا سکتا ہے، لیکن اگر مرد نہیں چاہتا تو عورت مجبور ہے، پھر وہ کچھ نہیں کر سکتی. آپ کا سوال اس طرح آ رہا ہے کہ اگر عورت جو ہے وہ واحد اکلوتی اولاد ہے، کوئی ان کے ماں باپ، اس کے ماں باپ کے لیے اور کوئی نہیں ہے دیکھ ریکھ کرنے والا، تو اس کیس میں کیا ہوگا؟ ہم تب بھی جانتے ہیں کہ ابھی شریعت نافذ ہے. بے شک تب بھی شوہر کی اجازت سے ہی عورت ان کی دیکھ ریکھ کر سکتی ہے، ان کا خیال رکھ سکتی ہے. ویسے یہ ہے کہ والدین جو ہے نا یا کوئی بھی فرد، وہ صرف ماں باپ اولاد پر اس کا حق نہیں ہوتا، بلکہ اور بھی بہت سے افراد ہوتے ہیں جن پر اس کا حق ہوتا ہے. جیسے ایک عورت ہے تو وہ اب بوڑھی ہو گئی، خود نہیں کچھ کر سکتی، تو اس کی اولاد نہیں ہے، یا ایک بچی ہے اس کی، اس نے شادی کر دی، یا بہت سی بچیاں ہیں شادیاں کر دی، وہ اپنے اپنے گھروں میں ہیں، تو اس عورت کا حق اس کے باپ بھائی پر ہے. بھائی اس کا ولی ہے، شریعت اس کو سرپرست قرار دیتی ہے. باپ پر حق ہے، باپ نہ ہو تو دادا پر ہے، دادا نہ ہو تو چچا پر حق ہے، چچا نہ ہو تو بھائی پر حق ہے، بھائی نہ ہو تو بھتیجے بھائیوں پر حق ہے، بھتیجے نہ ہو تو چچا زاد بھائیوں پر حق ہے کہ وہ عورت کے ہمیشہ کے لیے ولی ہیں، سرپرست ہیں. وہ عورت کی دیکھ ریکھ کریں گے، اس کا خیال رکھیں گے، اس کے بارے میں جائزہ لیں گے کہ اب ہم نے اپنی اس ایسی بہن کو جس کی اولاد نہیں ہے اس کو کیسے رکھنا ہے، کیسے اس کی ضروریات پوری کرنی ہے. یہ خاندان کے مسئلے ہیں، خاندان کو مسئلے حل کرنے چاہیے. کہ یا اس کا بہن کا ظاہر شوہر ہے تو شوہر کا بھی خاندان ہے، شوہر کے بھی چچا زاد ہیں، چچا ہیں، بھائی ہیں، بھتیجے ہیں، ان پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ سوچیں کہ اب ہم نے اس شخص کا کیا حال سوچنا ہے. خاندان اسلام میں جدا نہیں ہے، بلکہ خاندان پر بہت سی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہے، یہاں تک کہ شریعت تو عاقلہ بھی، یعنی اگر دیت آ گئی ہے تو وہ دیت بھی پورے خاندان پر اس لیے عائد کرتی ہے جو مرد خاندان ہوتے ہیں، خاندان میں سے ہوتے ہیں اور مرد کی طرف سے رشتہ دار ہوتے ہیں، ان سب پر عائد کرتی ہے، تاکہ سب کو پتا ہو کہ اگر ہمارا کوئی شخص کسی کا قتل کرے گا تو ہمیں سارے خاندان کو وہ فٹیک سہنی پڑے گی اور مالی تاوان ہمیں سہنا پڑے گا. شریعت پابند کرتی ہے، یعنی شریعت توازن رکھتی ہے اور صرف ایک رشتے پر منحصر نہیں ہے، بلکہ اس نے بہت سے رشتے رکھے ہیں جو اپنی اپنی جگہ پر ذمہ دار ہوتے ہیں. تو جو شخص اس کی اولاد نہیں ہے یا اس کی بچیاں ہیں، بچیوں کی شادی کر دی ہے، تو اصل میں جب وہ فوت ہوگا تو اس کے حصے دار اس کے چچا بنیں گے یا چچا زاد بنیں گے. تو پھر اس چچا پر اور چچا زاد پر اس کی کفالت بھی فرض ہے اور اس کی نگہداشت بھی فرض ہے، کیونکہ انہوں نے حصہ لینا ہے، تو حصہ لینا ان پر حقوق بھی عائد کرتا ہے. ایسی صورت میں وہ حقوق عورت کے اپنے ماں باپ پر آ جائیں گے یا بہن بھائیوں پر، اور مرد کے اپنے بہن بھائیوں پر آ جائیں گے، صرف وہ بچی کی ذمہ داری نہیں ہوگی. اچھی بات ہے. آپ نے بھی بتایا کہ کس طرح ہر انسان کا دوسرے انسان پہ ایک حق ہے، اور اس حق پہ ہم دیکھتے ہیں امام غزالی بتاتے ہیں کہ کس طرح ایک انسان دوسرے انسان کے لیے امتحان بھی ہے. جب کسی کے سے دل تنگ ہو رہا ہو تو آپ کوئی کچھ بتائیں گی، کوئی دعا بتائیے، کچھ بتائیے جس سے انسان اپنے دل کو
دوبارہ تھام لے اور اپنا حسن سلوک جاری رکھے. پر گرمی ہے یہ ایسی ہوگا. اچھا ہے یہ بالکل بات صحیح ہے امام غزالی کی، اور ظاہر ہے اسی کے سارے قائل ہیں بیٹا نہیں دسنا کہ ڈبا ہر ہے جگہ پر نا انسان امتحان سے گزر رہا ہے، اور ہر چیز انسان کے لیے آزمائش ہے، مال بھی، اولاد بھی، دولت بھی، عہدہ بھی، اور یہ سارے رشتہ دار بھی، اور یہ پھیلا ہوا ہے ان کا جال، سسرال کا ددیال.